अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंसानी तारीख गवाह है कि इंसान को इस दुनिया में उतारा गया है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी ज़िंदगी की हर जो है नक्सों को जहाँ जोड़कर उसे एक कड़ियल नौजवान की शक्ल में मंजर आम पर ले आया है, उसी तरह उसकी रूहानी तरबियत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिन के 24 घंटों में साल के मुख्तलिफ महीनों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी रूहानी तरबियत का बेहतरीन सामान उसके लिए मुयस्सर किया है। और साथ ही साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद जैसी बेपहां एक हिदायतनामा उसके लिए मुयस्सर फरमाया, जिसके ज़रिए से इंसान अपनी रूहानी तरबियत का सामान कर सकता है। सामिन इकराम, ये वो रूहानी तरबियत है जो इंसानों को अपने मकसद अजीम की तकमील के लिए आसानी फराहम करती है और जिसके नतीजे में वह अल्लाह का मुकर्रब तरीन बंदा बनने के लिए अपने लिए वो तैयारी कर लेता है। और उसी के नतीजे में जो जन्नत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानियत के लिए तैयार कर रखी है, वही जन्नत उसको हासिल करने के लिए वो तको दो करने वाली मेहनतें कर सकता है और इसी के नतीजे में वो तमन्ना करता है और इसी के नतीजे में, इसी मेहनत ही में और इसी ट्रेनिंग के नतीजे में वो उसको हासिल भी कर सकता है। सामिन इकराम, रमजानुल मुबारक का महीना मुझ पर और आप पर साया फगन हुआ और इसमें हमने मुख्तलिफ इबादतें की, मुख्तलिफ मेहनतें की, मुख्तलिफ जहद की और जिसके नतीजे में हमने मुख्तलिफ तरीके से हमने मेहनतें की थी। सामिन इकराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस रमजान मुबारक की जो आमद है वो इंसानों के लिए तरबियत का सामान लेकर इंसानों पर हर साल साया फगन करता है और इसके जरिए से इंसानों की बेहतरीन वो तरबियत करता है जो उसके मकसद अजीम की तकमील में उसके लिए कार आमद साबित हो सकती है। सामिन इकराम, जहां रमजानुल मुबारक की आमद का शोर उठता है उसके साथ उसकी रुखसत होती है। इन तमाम मराहिल के दरमियान में तीन किस्म से जो है इंसानों को यानी मुसलमानों को वो तैयारी जो है करवाती है। रमजान मुबारक की जो काम है वो तीन तरीके से जो है अंजाम पाते हैं। नंबर 1 ये है कि जब रमजान मुबारक जो है आने वाला होता है उससे पहले 2 महीने यानी रजब और शाबान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रूटीन थी उसी को सामने रखते हुए मुसलमान इस रमजान की तैयारी में मगन हो जाते हैं, अपनी इस्लाह करते हैं, अपने जहन साजी करते हैं, वाज़ और नसीहत की तलकीन करते हैं, वाज़ और नसीहत के जरिए से अपनी इस्लाह का सामान करते हैं और भरपूर तैयारी के साथ इसमें दाखिल हो जाते हैं। दूसरा जो रमजान की तैयारी होती है वो ये है कि रमजान और मुबारक की बेहतरीन मनसूबाबंदी के साथ जब इसमें दाखिल हो जाते हैं तो पूरे महीने के दरमियान में मुख्तलिफ किस्म की जो तरबियत रमजान मुझे और आपको देता है, जो रमजान के सिलसिले में बड़ी तफसील के साथ हमने देखा, वो तमाम तरबियत को हासिल करने के लिए वो कमा खाका तैयार हो जाता है और इसी के नतीजे ही में वो इस तरबियत से फारिग होता है। रमजान मुबारक के गुजर जाने के बाद तो काम खत्म नहीं होता, बल्कि शव्वाल के महीने में जब इंसान दाखिल हो जाता है, यही वो शव्वाल का महीना है जिसमें रमजान के बाद अपना जायजा लेने और अपना जो है प्रोग्रामिंग करने और बेहतरीन एहतसाब करने और जायजे के साथ जो है आगे बढ़कर एहतसाब और मुहासिबा करने का वो मुकाम है जहां मुझे और आपको देखना है कि क्या जो है जो तरबियत जो जो है ट्रेनिंग जो जो है वहां पे जो कोशिशें की गई थी, क्या उसका खातिर खा जो है उसका हल सामने आ गया, क्या उसकी तरबियत हमें हासिल हो गई, क्या उसके नतीजे में वो कुव्वत हासिल हो गई जिसके जरिए से इन आने वाले इन 11 महीनों के दरमियान में मैं और आप कुव्वत को बहाल जो है अंदाज में उस मकसद अजीम की तकमील के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वो जायजा है, ये वो एहतसाब है, ये वो मुहासिबा है जो माह शव्वाल में मुझे और आपको बार बार आवाज देता है और बार बार कहता है कि अपना जायजा लो, अपना एहतसाब करो और इस रमजान के सिलसिले में बार बार जो है अपने से पूछो कि क्या जो है रमजान की वो इबादतें, वो दुआएं, वो मशक्कतें, वो मेहनतें क्या कार आमद साबित हुई हैं या उस मिज़दाक में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बहुत
سارے روزے دار ایسے ہیں جنہیں سوائے بھوک پیاس کے کچھ حاصل نہیں ہوا، اور بہت سارے رت جگے ایسے ہیں جنہیں سوائے رت جگے کے کچھ حاصل نہیں ہوا۔ اس حدیث مبارکہ کو سامنے رکھ کر ماہ شوال کا مہینہ مجھے اور آپ کو بار بار مطلب جو ہے یہ آواز دیتا ہے کہ احتساب کیا جائے، محاسبہ کیا جائے اور اپنے سلسلے میں جانکاری کی جائے۔ یہ وہ مقام ہے جو اس وقت مجھے اور آپ کو سوچنے اور اپنی تبدیلی کے سلسلے میں غور و فکر کرنے کی گفتگو کی دعوت دیتا ہے۔ سامعین اکرام، رمضان المبارک ایک سخت اور گہری تربیت کا مہینہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر انسان نے اس مہینے میں تربیت حاصل نہ کی تو رمضان سے پہلے اور بعد کی زندگی میں کوئی فرق نہیں ہوگا، اور جس کے نتیجے میں وہ پہلا جیسا تھا ویسا ہی مطلب جو ہے برآمد ہوگا۔ اس کے نتیجے میں وہ جنت کی امیدیں مطلب جو ہے ضائع ہو جائیں گی، اور وہ جو کوششیں ہم نے کی تھی وہ ساری ضائع ہو جائیں گی۔ سامعین اکرام، رمضان کی تربیت کا بنیادی مقصد شخصیت میں تبدیلی لانا ہے، اور یہ تبدیلی 3 اہم نکات پر مشتمل ہوتی ہے۔ نمبر 1 نقطہ یہ ہے کہ جو رمضان میرے اور آپ کے لیے ٹریننگ کرتا ہے اور جس میں تبدیلی کی مطلب جو ہے کوششیں کرتا ہے، وہ پہلی تبدیلی یہ ہے کہ بری عادتوں کا سلسلہ مطلب جو ہے توڑ دینا اس کا مقصد ہے، یعنی بیڈ ہیبٹ پیٹرن مطلب جو ہے انٹرپشن مطلب جو ہے کر دینا ہے۔ وہ تمام بری عادتیں جس کو ہم نے مطلب جو ہے رمضان سے پہلے اختیار کیا تھا، اس کا خاتمہ سب سے پہلی چیز ہے جو یہ رمضان کرتا ہے۔ رمضان ہماری روزمرہ کی بنیادی عادتوں کو توڑنے کے لیے آتا ہے، جیسے مثال کے طور پر موبائل فون کے لت مطلب جو ہے انسانوں کو پڑ جاتی ہے۔ اسی موبائل فون کی لت کی بنا پر آج معاشرے میں دیکھ رہے ہیں کہ لوگ کس طرح سے اس میں مہو نظر آتے ہیں، اس میں وقت کا ضیاع مطلب جو ہے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، جس میں غض و بصر کی مطلب جو ہے ساری حدیں توڑی چلی جا رہی ہے، اور اسی میں لوگ اتنا مہو ہو گئے ہیں کہ مقصد عظیم سے دور ہوتے ہوئے چلے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف ہم چلیں تو وہی مطلب جو ہے روزانہ کے مطلب جو ہے معمولات میں دیکھیں، ہمارے لیے مختلف مطلب جو ہے عادتیں ہم مطلب جو ہے اختیار کر لیتے ہیں جو ایڈکشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ مثلا مطلب جو ہے ہر وقت مطلب جو ہے سونے کی عادت، وقت مل گیا صرف آرام پرستی کی مطلب جو ہے عادت انسانوں کو میسر آ جاتی ہے، اور اسی کے نتیجے میں انسان ہمیشہ وقت مجھ کو نہیں بندگی کی جو صدا مطلب جو ہے لگاتا رہتا ہے۔ یہ وہ تمام مطلب جو ہے مختلف مطلب جو ہے ایڈکشن والی بری عادتیں ہیں جو انسانوں کو بندگی کی طرف، عبادات کی طرف رجوع ہونے میں مطلب جو ہے خلل پیدا کراتی ہیں۔ یہ تمام چیزوں کو توڑنے کے لیے یہ رمضان کا مہینہ آتا ہے، اور اس کے ذریعے سے انسانوں کو صحیح راستے کی طرف گامزن ہونے کے لیے راہ مہیا کی جاتی ہے۔ دوسرا نقطہ یہ ہے کہ اس کے ذریعے سے سائیکل بریک ہوتا ہے، یعنی مطلب جو ہے زندگی کے معمولات کا توڑ مطلب جو ہے معمولات میں فرق آ جاتا ہے، یعنی رمضان کا مہینہ یکسانیت بھری زندگی میں ایک خوشگوار تبدیلی لے کر آتا ہے۔ مثال کے طور پر انسانوں کی زندگی کا یہ حال ہے کہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں، غصہ کرتے ہیں، بیوی شوہر بچوں کے ساتھ مطلب جو ہے جھگڑا مطلب جو ہے روزانہ کا معمول ہو جاتا ہے، غیبتیں کرنا، چغلیاں کرنا، اور مطلب جو ہے بہتان لگانا، تہمتیں لگانا، اور مطلب جو ہے بری عادتیں اختیار کرنا، برے القاب سے نوازنا، یہ تمام معاملات زندگی ہیں۔ ان کی سب مطلب جو ہے عادتیں اکثر روزمرہ کا حصہ مطلب بنی ہوئی مجھے اور آپ کو نظر آتی ہیں۔ رمضان کا مہینہ ان عادتوں کے تسلسل کو توڑ دیتا ہے اور انسانوں کو خود پر قابو پانا سکھا دیتا ہے۔ یہ وہ سرکل ہے جو دوسرے پوائنٹ کے ساتھ یہ مجھے اور آپ کو زندگی کے معاملات کو توڑ کر نئے سرے سے زندگی کی رہنمائی عطا فرماتا ہے۔ تیسرا مطلب جو ہے اس رمضان کے مہینے کے اندر تیسری جو اچھی چیز ہے وہ نئی عادتوں کی تشکیل اس میں آ جاتی ہے، یعنی نیو ہیبٹ فارمیشن مطلب جو ہے اس میں ہو جاتا ہے۔ سامعین اکرام، رمضان کی بدلی ہوئی روٹین کی بدولت انسان نئی مثبت عادتیں اپنانے لگ جاتا ہے، مثلا سحر کو جلدی سے اٹھ جانا، کھانے پینے کے اوقات میں نظم پیدا کر دینا، عبادات میں اضافہ کر دینا، قرآن مجید سے شغف حاصل کرنا اور قرآن مجید پر تدبر حاصل کرنا، دینی محفلوں میں شرکت کے لیے دل میں لگن محسوس کرنا، اور نمازوں کی کثرت میں تہجد کے لیے اٹھ کھڑے ہو جانا، مختلف قیام کے لیے لمبی لمبی قیام میں مطلب جو ہے شریک ہو جانا، مختلف دینی احادیث و کتابوں کا مطالعہ کرنا، زبان سے اچھی گفتگویں کرنا، نرم لہجہ اختیار کرنا، مواسات کا مطلب جو ہے بہترین مطلب جو ہے انتظامات میں اپنا حصہ ڈالنا، یہ تمام وہ اچھی عادتیں ہیں جو انسانوں کو مطلب جو ہے ایک مثبت عادتوں کا حصہ بن جاتے ہیں، اور جو رمضان کے بعد بھی جاری رہنا میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے۔ سامعین اکرام، رمضان کا مہینہ صرف بھوکے پیاسے رہنے کا مہینہ نہیں
نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ اصل مقصد و قوت مطلب ہے جو اس رمضان کے مہینے سے شخصیت سازی مطلب جو ہے انجام پاتی ہے، اور اس کی تربیت ہی کے نتیجے میں زندگی میں مثبت تبدیلی کا باعث بن جاتی ہے۔ سامعین کرام، مجھے اور آپ کو اس سلسلے میں غور و فکر کرنی چاہیے، اور مطلب جو ہے رمضان کا مہینہ رحمت اور برکت کا مطلب جو ہے مہینہ ہے، جس میں خصوصی روحانیت زیادہ مطلب جو ہے طلب کرنے اور مطلب جو ہے مفاد کا مطلب جو ہے تدارک کرنے اور غور و فکر کرنے اور بیدار کرنے کا یہ مہینہ ہے جو میرے اور آپ پر سالانہ مطلب جو ہے سایہ فگن ہوتا ہے۔ دین اسلام میں الہی نقطہ نظر سے نفس کو سدھارنے اور اسے مادی مطلب جو ہے لغزشوں سے پاک کرنے کا یہ وہ مہینہ ہے، اور تاکہ انسان ہر سال کے ایک خاص مہینے میں پورا دن اپنی عادت معمولات کے خواہشات کے پورا کرنے کو چھوڑ دے اور اپنے نفس کو اس کے مادی امور سے اجتناب کر کے اس کو سدھار کی طرف لے آئے۔ سامعین کرام، فطرت کی طرف سے ان خواہشات میں بہ جانے سے بچانا انسان کے نفس میں تبدیلی اور اس کے لیے مادی فضا سے مطلب جو ہے دوری کا موجب بنتا ہے، اور اس کے اندر ایک خاص قسم کے غور و فکر کرنے کی راہ ہموار کرتی ہے۔ جب انسان ان خواہشات کے پورا کرنے کا انکار کرتا ہے تو وہ ان خواہشات کی طرف سے شعور کا موجب بنتی ہے، اور جس کی طرف سے وہ روزے سے تقرب حاصل کرتا ہے اور بہترین تربیت حاصل کرتا ہے۔ یہ وہ مقصد ہے، یہ وہ مطلب جو ہے رجوعیت ہے جو انسانوں کو اس رمضان کے مہینے میں میسر آتی ہے۔ سامعین کرام، اس بات کو سامنے رکھ کر آئیے ائمہ کرام کے مختلف اقوال کو دیکھیں کہ وہ میرے اور آپ کے لیے کیا رہنمائی عطا کرتے ہیں اور میرے اور آپ کے لیے کیا موٹیویشن دیتے ہیں۔ سامعین کرام، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رمضان نفس کے خلاف جہاد کا مہینہ ہے۔ اگر بندہ اپنے نفس کو قابو میں نہ لا سکے تو اس نے روزے کا حق ادا نہیں کیا۔ اس کو سامنے رکھ کر دیکھیے کہ کیا رمضان کا مہینہ میرے اور آپ کے لیے یہی ثابت کیا، اور کیا رمضان کے بعد شوال کا مہینہ میرے اور آپ کے احتساب کے نتیجے میں کیا یہی عکاسی پیش کر رہا ہے؟ سوچیے اور غور کرتے ہوئے آگے بڑھیے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رمضان میں بندے کا دل نرم ہونا چاہیے۔ اگر عبادت سے دل نرم نہ ہو تو یہ عبادات محض رسمی ہے اور روحانی نہیں ہے۔ اس بات کو سامنے رکھ کر غور کیجئے کہ عبادات کا مقصد دل کو اللہ کی طرف مائل کرنا ہے، نہ کہ صرف ظاہری عمل ہے۔ کیا رمضان کی وہ عبادتیں میرے اور آپ کے لیے ظاہری تھی یا پھر میرے اور آپ کے دل کو بدلنے کا ذریعہ بنی تھی؟ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں رمضان میں قرآن کی تلاوت کو روز ختم کرتا تاکہ اس مہینے کی برکت سے میرا باطن روشن ہو جائے۔ کیا قرآن مجید کی اس طرح کی تلاوت جو میں نے اور آپ نے رمضان میں کی تھی کیا واقعی میرے اور آپ کے روحانی تبدیلی کا باعث بنی؟ کیا میرے اور آپ کے سوچوں کی دھارا کو بدلنے کا ذریعہ بنی؟ کیا میرے اور آپ کے تدبر کا ذریعہ بنی؟ سوچیے اور غور بھی کرتے ہوئے آگے بڑھیے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رمضان میں غصے کو پی جانا جہاد سے کم نہیں ہے، کیونکہ یہ نفس پر قابو غالب آنے کا بہترین موقع ہے۔ سامعین کرام، یہ قول ہمیں سکھاتا ہے کہ رمضان صرف عبادات نہیں بلکہ اخلاقی تربیت کا مہینہ بھی ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رمضان تمہاری دنیا کو کم اور مطلب جو ہے آخرت کو زیادہ کرے۔ اگر اس کے بعد تم وہی رہو جو پہلے تھے تو تم نے رمضان کو ضائع کر دیا ہے۔ یہ وہ بہترین قول ہے جو سامنے رکھ کر مجھے اور آپ کو محاسبے کی اور جائزے کی اور احتساب کی دعوت دیتا ہے کہ غور کرنا چاہیے کہ رمضان کا مہینہ اتنے مطلب جو ہے سالوں سے میرے اور آپ پر لگاتار سایہ فگر ہوتا رہا ہے اور لگاتار انشاءاللہ زندگی باقی رہی تو ہوتا رہے گا۔ کیا یہ رمضان کا مہینہ کیا واقعیتاً مطلب جو ہے جس مقصد کے لیے، جس تقوی کے لیے، جس مطلب جو ہے پیغام کو لے کر میرے اور آپ پر سایہ فگر ہوتا رہا ہے، جو ٹریننگ مجھے اور آپ کو دینا چاہتا ہے، کیا اس کے ذریعے سے میری اور آپ کی مطلب جو ہے جنت حاصل کرنے کا وہ ذریعہ بنا ہے یا پھر مطلب جو ہے یہ ضائع ہو گیا ہے؟ مجھے اور آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ سامعین کرام، حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جن کا رمضان بھی اسے جنت کے قریب نہ کرے، اسے سال کے باقی دنوں میں خود پر رحم کرنا چاہیے۔ سامعین کرام، یہ وہ ائمہ کے اقوال ہیں جو مجھے اور آپ کو اصلاح نفس، تبدیلی عادت اور قرب الہی کی طرف مطلب جو ہے متوجہ کرتے ہیں۔ اگر ہم اس مہینے میں اپنے نفس پر قابو نہ پا سکے تو ہم نے ان کی اصل روح کو نہیں پایا۔ یہ وہ سوچ ہے جو مجھے اور آپ کو تبدیل
تبدیلی کی طرف مطلب جو ہے رجوع کر رہی ہے۔ سامعین اکرام، مجھے اور آپ کو سوچنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے، یہ رمضان کا مہینہ مجھے اور آپ کو بار بار مطلب جو ہے کیا پیغام دیتا ہے۔ یہ شوال کا مہینہ ہے جو مجھے اور آپ کو اس سلسلے میں غور و فکر کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ سامعین اکرام، اسلام میں صوم یعنی رمضان ایک اہم اور لازمی مطلب جو ہے عبادت ہے، جس کا اصل مقصد اہل ایمان کی تربیت، ان کے نفوس کا تزکیہ ہے، تاکہ اہل ایمان بندگی رب کے لیے تازہ دم اور مزید متحرک ہو جائے اور وہ سارے اوصاف اور خوبیاں ان میں آ جائیں جو ایک بندہ مومن کے لیے مطلوب ہے۔ آئیے جائزہ لیتے ہیں کہ ماہ سیام کس طرح بندہ مومن کی تربیت اور اس کی شخصیت سازی کی تعمیر کرتا ہے۔ سامعین اکرام، علمی ارتقاء یعنی شخصیت کی تعمیر اور ارتقاء کے لیے سب سے اہم اور لازمی چیز علم و عرفان کا وہ ادراک ہے جو علمی ترقی کی وجہ سے ہی شخصیت کا ارتقاء ممکن ہے۔ تمام رسولوں کی رسالت سے قبل اللہ نے علم سے مزین کیا۔ بعثت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد ہی کتاب و حکمت کی تعلیم دینا تھا، اور کتاب و حکمت کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی نفوس کا تزکیہ کیا، ان کے دلوں کو پاک کیا، ان کی سیرت و کردار کو سنوارا۔ آئیے غور کریں کہ ماہ سیام یعنی رمضان المبارک علمی ارتقاء کا کیا سامان فراہم کرتا ہے۔ سامعین اکرام، رمضان کی عظمت و برکت نزول قرآن کی وجہ سے ہے، اور قرآن تمام ہی خیر کا مجموعہ ہے اور تمام ہی علوم کا خزانہ ہے۔ اس میں پچھلی تمام قوموں کے واقعات ہیں، آنے والے حادثات کی خبر ہے، اور انعام یافتہ اور سزائی یافتہ اقوام کے اس میں جو ہے قصے بیان کیے گئے ہیں، جو علمی ارتقاء کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ جو لوگ علوم قرآن سے محروم ہیں وہ خیر کثیر سے محروم ہیں۔ سامعین اکرام، علم و حکمت کی اس کتاب عظیم کا گہرا تعلق ماہ سیام سے ہے۔ اسی وجہ سے تو قرآن کہتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن۔ سامعین اکرام، رمضان میں انفرادی تلاوت قرآن کے علاوہ نماز تراویح میں اکثر مطلب جو ہے پورے قرآن کی سماعت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے سامعین کے اندر قرآن سمجھنے اور اس میں غور و تدبر کرنے کا فطری جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ اور بہت ساری مساجد میں نماز تراویح کے بعد آیات کا مفہوم و مطالب مطلب جو ہے بیان کیے جاتے ہیں۔ اس سے سیکھنے سکھانے کے عام مطلب جو ہے فضا پیدا ہو جاتی ہے۔ اتنا ہی نہیں، سماعت قرآن کے مختلف مطلب جو ہے کلاسز مطلب جو ہے انجام پاتے ہیں، اور اتنا ہی نہیں بلکہ مختلف انداز میں قرآن کو سمجھنے کے مختلف طریقے اپناتے ہوئے کہیں کہیں مطلب واقعات پر مطلب جو ہے زور دیا جاتا ہے، کہیں احکامات پر زور دیا جاتا ہے، کہیں مطلب جو ہے تشریعات پر زور دیا جاتا ہے۔ مختلف انداز میں قرآن کا مطلب جو ہے دورہ ہر طریقے سے مطلب جو ہے انجام پاتا ہوا رمضان میں مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے۔ سامعین اکرام، ماہ رمضان میں خصوصی اجتماعی مطالعہ قرآن کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے، جو کسی ماہر قرآن اور عالم دین کی نگرانی میں انجام پاتا ہے۔ اجتماعی طور سے قرآنی آیات پر غور و تدبر کرتے ہیں، مختلف تفاسیر کو سامنے رکھ کر معنی و مطالب کو سمجھتے ہیں، آپس میں سوال و جواب کے ذریعے سے کلام الہی کا سمجھنا بہت ہی آسان ہو جاتا ہے۔ معلم انسانیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار حلقہ قرآن کی مجلس میں شرکت فرماتے ہوئے یوں ارشاد فرمایا، سب سے بہتر مجلس محفل قرآن کی مجلس ہوتی ہے۔ سامعین اکرام، پوری دنیا میں لاکھوں حفاظ کرام تراویح کی نماز پڑھاتے ہیں، اور ماہ رمضان سے قبل تمام حفاظ پورے قرآن کا اعادہ کرتے ہیں۔ اگر کسی حفاظ قرآن کو نماز تراویح پڑھانے کا موقع نہ ملے تو وہ دھیرے دھیرے قرآن کو بھول جاتا ہے۔ اسی طرح ماہ رمضان کی برکت سے حفاظ کرام کے سینوں میں قرآن زندہ ہے۔ نیز مطلب جو ہے دیکھا جائے تو حفاظ قرآن کی تلاوت اور ان کے حسن تجوید و قرات سے متاثر ہو کر نئی نسل کے اندر قرآن حفظ کرنے کا مطلب جو ہے مادہ پیدا ہوتا ہے، اور ماہ سیام کی یہ وہ برکتیں ہیں جو علمی نشو و نما اور تعمیر شخصیت کا ذریعہ بنتی ہیں۔ سامعین اکرام، یہی وہ چیز ہے جو انسان کو سوچنے کے لیے مجبور کرتا ہے، اللہ کے قریب لے جاتا ہے، اللہ کے مطلب جو ہے پسندیدہ بندہ بننے کے مطلب اوصاف اپنے اندر پیدا کراتا ہے، اور قرآن کے اسی فہم اور اسی معجزے ہی کے نتیجے میں دل کی دنیا بدل جاتی ہے، اور لوگ اسلام میں مطلب جو ہے قریب آتے ہیں اور ایمان میں ڈوبتے ہوئے مجھے اور آپ کو نظر آتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں بلکہ رمضان کا مہینہ تنظیم وقت کی مطلب جو ہے پابندی مجھے اور آپ کو کرواتا ہے۔ وقت اللہ کی طرف سے ایک بڑا انعام ہے جو ایک بار ملتا ہے، دوبارہ پلٹ کر نہیں آتا ہے۔ جو اس کی قدر کرتا ہے، زمانہ اس کی قدر کرتا ہے۔ وقت کی تقسیم اور تنظیم کے بعد شخصیت کی تعمیر ناممکن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام نے تمام اہم عبادات کو دن کے مختلف حصوں اور سال
के मुख्तलिफ मौसमों में तकसीम किया हुआ है ताकि हम वक्त के हर हिस्से और मौसम में काम आने के आदी हो जाए। सामईन इकराम, तुलुए आफ्ताब के बाद फजर का अदा मतलब जो है जो की जाती है। रमजान मुबारक के बाद रमजान फर्ज रोजे मतलब जो है नहीं हो पाते। हज के बाद मतलब जो है मुतय्यना मतलब जो है वक्त मतलब जो है जो मुकर्रर है उसके बाद हज मुमकिन नहीं है। सामईन इकराम, तामीर शख्सियत के लिए लाजिमी है कि वक्त पर हमारी मुकम्मल गिरफ्त हो जाए। अपने वक्त पर सही काम करने वाले मतलब जो है जिंदगी की हर शाहराह पर कामयाब होते हैं और वह एक जाज़िब नजर शख्सियत की हामिल और अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे बन जाते हैं। इसी वजह से तो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दो नेमतों के ताल्लुक से अक्सर लोग गाफिल हो जाते हैं, एक है सेहत, दूसरा है फरागत वक्त। आइए गौर करें कि माह सियाम किस तरह तंजीम वक्त में हमारी माविन मतलब जो है साबित होता है। सामईन इकराम, रमजान मुबारक में सहरी करने के लिए तुले फजर से कबल बेदार हो जाते हैं। ये वक्त सबसे ज्यादा पुरसुकून होता है। गौर व फिक्र, हुसूल इल्म और कुर्बत इलाही के लिए इससे बेहतर कोई वक्त नहीं होता। इसी तरह माह सियाम सुबह और सवेरे बेदार होने की आदत बना देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत की सहरी सहर क़ज़ी में बरकत दे दे। लेकिन अफसोस अफसोस खैर बरकत के लम्हात से अक्सरियत गाफिल और महरूम हो गई है। रमजान में तो सहरी के लिए मतलब जो है उठा जाता था, मगर अब मतलब जो है फजर की नमाजें भी जाया होती हुई नजर आती है। और इतना ही नहीं बल्कि आंख मतलब जो है बिल्कुल मतलब जो है फजर के बाद मतलब जो है खुलती हुई नजर आती है। क्या ये वो तरबियत है जो मुझे और आपको इस रमजान के महीने में हासिल हुई? ये वो सोच है जो मुझे और आपको बेदारी मतलब जो है चाहती है। सामईन इकराम, रमजान में हम अपना काम बर वक्त करते हैं। सहरी तुले फजर से सहरी और तुले फजर से कबल नीज ताखीर से ही खाना अफजल है। सामईन इकराम, इफ्तार गुरूब आफ्ताब के फौरन बाद और इसमें ताखीर करना मकरू है। इफ्तार के फौरन बाद नमाज मगरिब है और इसका वक्त हम देखते हैं कि इंतहाई मुख्तसर होता है। 14 घंटे भूख और प्यास के बाद नमाज इशा और तरावी की तवील रकतें अदा करती की जाती हैं। गौर करें, इसमें कोई काम टाला नहीं जा सकता, हर काम बर वक्त करना होता है। हर काम हमने रमजान के महीने में अपने वक्त पर करने की स्पिरिट के साथ हमने इसको मुकम्मल किया था। इंसान की शख्सियत में नुमाया तब्दीली यही होती है जो इंसानों में नई आदतें डेवलप करने के लिए ये रमजान का महीना मेरे और आप पर मतलब जो है वारिद होता है और नई आदतें मेरे और आपके अंदर बेदार करता है। यही वो स्पिरिट है जो माह सियाम हमारे अंदर पैदा करता है। सामईन इकराम, रमजान में सहरी के लिए सुबह उठना मतलब पड़ता है, इसलिए जल्दी सोना पड़ता है और यही मतलब हमारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। इसी तरह जल्दी सोने वाला ला यानी और फजूल बातों से बच जाता है। लेकिन कितने बदनसीब हैं वो नौजवान जो होटलों और सड़कों के नुक्कड़ों पर रात भर जागकर लग़वियात और फजूलियात में मतलब जो है मशगूल रहते हैं। जो रमजान के बाद मेरे और आपके मामूलात में यही कुछ नजर आ रहा है। इतना ही नहीं, हमारे वो मतलब जो है अफसोस शुदा मतलब जो है वो नौजवान नस्लें हैं, चाहे वो मर्दों की शक्ल में हो, चाहे वो औरतों की शक्ल में हो, चाहे वो बच्चों की शक्ल में हो, जिन्होंने स्मार्टफोन का इस्तेमाल करते हुए रात रात भर जागकर मुख्तलिफ फिल्में देखना, मुख्तलिफ ड्रामे देखना, मुख्तलिफ मतलब जो है अलग अलग ऐसी एक्टिविटीज जो मतलब जो है फजूलियात की तरफ ले जाती हैं, उसमें मशगूल मुझे और आपको नजर आते हैं। सामईन इकराम, रात अल्लाह की तरफ से एक इनाम और रहमत है जो हमारे सुकून और आराम का जरिया है। इसी वजह से तो मुझे और आपको सूरह क़सस आयत नंबर 73 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ये इसकी रहमत है कि इसने तुम्हारे लिए रात और दिन बनाए ताकि तुम रात में सुकून हासिल करो। गौर करें कि सहरी से लेकर इफ्तारी तक मुसलसिल एक माह हर रोजेदार अच्छी कामों में मसरूफ रहता है, नेकियों की तरफ लपकता है, खैर और भलाई के कामों में मुसाबिकत करता है। इसी तरह माह सियाम तंजीम वक्त की बेहतरीन तरबियत मुझे और आपको देता है। यहाँ मुझे और आपको सोचना चाहिए कि क्या ये तंजीम वक्त जो मुझे और आपको रमजान में सिखाया गया, क्या मतलब जो है इसके मुताबिक मेरी और आपकी जिंदगी की मामूलात जिंदगी इस पर मुरतब हो गई है या फिर मतलब जो है पहली सी ही जिंदगी की तरफ वापस लौट कर आई है? ये वो सोच है, ये वो मुहासिबा है, ये वो एहतसाब है जो मुझे और आपको तदब्बुर करने पर मतलब जो है गौर फिक्र करने पर मतलब जो है मजबूर करता है कि तुम्हारी जिंदगियों के अंदर तब्दीली बेहतरीन ट्रेनिंग की शक्ल में मतलब जो है तुम्हारे अंदर वारिद हुई या फिर तुम पहले जैसे थे वैसे ही हो गए हो। अगर वैसा ही है तो फिर तमाम मतलब
جو ہے اعمال ضائع ہو گئے اور تمہارے لیے کچھ بھی نہیں بچا۔ سامعین کرام، رمضان کی طرف پھر لوٹ کر چلے تو وہاں یہ رمضان مجھے اور آپ کو جسمانی ارتقاء کی طرف بھی مطلب جو ہے ٹریننگ کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، طاقتور مومن وہ ہے، طاقتور مومن کمزور مومن سے بہتر ہے۔ سامعین اکرام، کیونکہ طاقتور مومن اللہ کی عبادات اور دین کی اقامت میں زیادہ مستعد رہتا ہے۔ جسم تندرست رہے گا تو ذہن و دماغ بھی تندرست رہے گا۔ جسمانی ارتقاء کے بغیر ساری فطری صلاحیتوں کی نشوونما ممکن نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کو جو علمی صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ جسمانی قوت عطا فرمائی ہے، ماڈل کے طور پر پیش کیا ہے۔ بنی اسرائیل نے جب طالوت کے منصب حکمرانی کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ ہم مالی اور دولتی اعتبار سے حسب و نسب میں ان سے بہتر ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ بقرہ آیت نمبر 247 میں فرمایا کہ بے شک اللہ نے اسے تمہارے مقابلے میں منتخب کیا ہے، اسے علمی اور جسمانی قوت فراوانی کے ساتھ عطا فرمائی ہے۔ سامعین اکرام، شخصیت کی تعمیر کے لیے ضروری ہے کہ ہم صحت مند جسم کے حامل ہو جائیں۔ ماہ سیام ہمارے جسم کو کمزور اور لاغر نہیں بلکہ صحت مند اور توانا بناتا ہے اور ہمارے جسم کی قوت اور مدافعت کو بڑھا دیتا ہے۔ آئیے غور کریں کہ کس طرح ماہ سیام ہماری جسمانی تعمیر کرتا ہے۔ سامعین اکرام، طبی لحاظ سے جو روزہ ہے وہ معدے کی درستگی کا اہم ذریعہ ہے۔ ڈاکٹر اکثر امراض میں فاقہ کشی کا مطلب جو ہے حکم دیتے ہیں، لیکن مطلب جو ہے فاقہ کشی روزے کا بدل نہیں ہو سکتا۔ مشہور امریکن ڈاکٹر ایمرسن کے مطلب جو ہے بقول فاقے کی بہترین صورت وہ روزہ ہے جو اہل اسلام کے طریقے سے رکھا جاتا ہے۔ میں یہ مشورہ دوں گا کہ جب کسی کو فاقے کی ضرورت پڑے تو وہ اسلامی طریقے سے روزہ رکھا کرے۔ سامعین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی صحت کے تعلق سے بیان کرتے ہوئے حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ معدہ بدن کا حوض ہے، سب رگیں اس سے ملتی ہیں، اگر معدہ درست رہے تو سب رگیں درست ہیں، اگر معدہ اگر خراب ہو جائے تو سب رگیں خراب ہو جاتی ہے۔ اسی طرح مسلسل 1 ماہ روزہ رکھنے سے نظام ہاضمہ درست ہوتا ہے، اس سے انسانی جسم صحت مند ہو جاتا ہے۔ سامعین اکرام، صبح کی بیداری ماہ سیام کا لازمی نظام ہے، جس کی وجہ سے صبح کی صاف شفاف ہوائیں دل اور دماغ کو فرحت بخشتی ہیں۔ صبح کی ہوائیں آلودگی سے پاک ہوتی ہے جو ہماری صحت کے لیے بے حد مفید ہے۔ رمضان المبارک میں اس طرح کا صبح کا بیدار کرنا اور مطلب جو ہے بھوکا رکھوا کر ہمارے معدے کی صفائی کرنا ایک طرح کی مطلب جو ہے طبی اعتبار سے انسان کے جسمانی قوت کو بحال کرنا مقصود ہے اور اس کے ذریعے سے انسان کو قوت بہم پہنچائی جاتی ہے۔ سامعین کرام، رمضان میں فرض نمازوں کے علاوہ نوافل اور قیام اللیل کے بہت ساری کثرت سے اہتمام کیا جاتا ہے۔ نماز عشاء اور تراویح کے طویل رکعتوں کے بعد نڈھال جسم متحرک ہو جاتا ہے۔ نمازیں جہاں اللہ کی بندگی اور ہماری روحانی ارتقاء کا ذریعہ ہے، وہیں ہماری جسمانی ارتقاء کا باعث بھی ہے۔ بقول ڈاکٹر ذاکر نائک کے کہ نماز ایک بہترین ورزش بھی ہے جو انسان کو ہر وقت تازہ دم رکھتی ہے۔ اس کا اثر جملہ اعضائے انسانی پر مساوی ہوتا ہے، جسم کے جوڑوں کو درست رکھتی ہے اور اندرونی اعضاء کے نشو و نما میں معاون ثابت کرتی ہے۔ سامعین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں کمزوری کے اظہار کو ناپسند فرمایا ہے، چاق و چوبند اور حشاش بشاش رہنے کی ہدایت فرمائی ہے۔ اسی طرح ماہ سیام ہمیں ایک طاقتور مجاہد اور دائی بنانا سکھاتا ہے۔ سامعین کرام، تعمیر شخصیت اور سماج کی تشکیل فرد کی تعمیر کے بغیر ممکنات میں سے نہیں ہے۔ اسلام کے نزدیک صرف افراد کی تعمیر اور تزکیہ ہی مقصود نہیں ہے، بلکہ اسلام صالح افراد کے ذریعے سے صالح معاشرے کی تشکیل بھی چاہتا ہے۔ ایسا معاشرہ جس میں ایک دوسرے کی ضرورت کی تکمیل ہو جائے، تعاون باہمی ہو جائے، حسن معاملات ہو جائے، ایثار و قربانی ہو جائے، اخوت و محبت کا ماحول پیدا ہو جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دین اسلام تو سراپا خیر خواہی کا نام ہے۔ معاشرہ ایک جسم ہے اور معاشرے کے سارے لوگ جسم کے اعضاء ہیں۔ اسی طرح مسلم معاشرہ ایک مضبوط عمارت کی مانند ہے تو سارے افراد دیواروں میں پائبست اینٹ پتھر ہیں۔ سامعین کرام، سماج کے ایسے افراد جو خود غرض اور مفاد پرست ہوتے ہیں، کبر و غرور میں مست ہوتے ہیں اور سماج خانقاہی میں مگن ہوتے ہیں، ان سے صالح افراد کی تشکیل ناممکن ہے۔ ماہ سیام جہاں صالح افراد کی تعمیر کرتا ہے، وہیں صالح معاشرے کی تشکیل بھی کرتا ہے۔ سامعین کرام، ماہ سیام مالداروں کے اندر نادانوں کی فاقہ کشی کا
एहसास पैदा कराता है। इसके नतीजे में इनके अंदर खैर ख्वाही हमदर्दी का जज्बा पैदा कराता है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह सियाम को शहर मसावात फरमाया। रोजा एक इनफरादी इबादत है सामिन इकराम, लेकिन माह सियाम में एक तरफ रोजा रखने की वजह से पूरे माशरे में एक नफसियाती फिजा कायम हो जाती है, नेकियों का इज्तिमाई माहौल कायम हो जाता है, बुरे काम करते हुए लोग शर्म महसूस करने लगते हैं, इज्तिमाई तौर से नेकियां करने से पाकीज़ा ख्यालात और नेक जज्बात का सैलाब आ जाता है, जिसमें से बद भी नेक बन जाता है। सामिन इकराम, माह सियाम में अगर इरादा करके देखा जाए तो यही मतलब जो है आम तौर से सदका व खैरात और ज़कात का बहुत ज्यादा एहतमाम किया जाता है, जिससे माशी लिहाज से कमजोर लोगों की मदद हो जाती है। सामिन इकराम, रूहानी इर्तका यानी माह सियाम रूहानी इर्तका, नफ्स के तस्किए का अहम जरिया मतलब जो है बन जाता है। इसीलिए तो कुरान कहता है कद अफलह मन ज़क्काहा, जिसने नफ्स का तस्किया किया वो कामयाब हो गया। बासत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद ही तस्किया नफ्स था। तस्किए के मानी पाक करने और नशो नुमा देने के है। माह सियाम जहाँ खुलूक को पाक करता है वहाँ दिलों में सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत और खौफ राइज कर देता है, वही तकवा और नेकियों की नशो नुमा भी करता है। जहाँ तक बंदा रूहानी मेराज को पहुंच जाता है, बंदा अल्लाह से इंतहाई करीब हो जाता है और वह अल्लाह से मोहब्बत करने लग जाता है और अल्लाह से अपना महबूब बना लेता है। अल्लाह का जो है वो हाथ पाँव आंख और जबान मतलब जो है अपना लेता है और इसी के नतीजे में अल्लाह इसका मतलब जो है कारसाज बन जाता है और इसके लिए मददगार साबित हो जाता है। सामिन इकराम, ये रमजान के वो मुख्तलिफ मतलब जो है चीजें हैं जो रमजान में हमने करके ट्रेनिंग हासिल की, उसका जो इयादे के तौर पर इसको दोबारा दोहराया आपके सामने जा रहा है ताकि उसे जहन साजी की जाए, इसके जरिए से सामने बातों को लाया जाए और इसके जरिए से मुहासिबे की मतलब जो है माहौल पैदा किया जाए और अपना एहसास अपने अंदर पैदा किया जाए कि ये वो जो तरबियत मुझे और आपको दी गई, क्या वो तरबियत मेरे और आपके लिए कारामद थी? क्या ये वो तरबियत है जहां मतलब जो है मुझे और आपको मतलब जो है तब्दीली वाक़ हुई? क्या इसके जरिए से मेरे और आपकी रूहानी मतलब जो है कैफियत चेंज हुई? ये वो सोच है, ये वो मतलब जो है फिक्र है जो मुझे और आपको माह शव्वाल देता है। सामिन इकराम, शख्सियत की तामीर और बंदगी रब की राह में सबसे बड़ी रुकावट इंसान का खुद अपना नफ्स होता है। माह सियाम में ज़ब्त नफ्स की मुसलसल मशक कराई जाती है। इसके लिए इंसानी जिंदगी के 3 अहम बुनियादी मुतालिबात और जरूरियात पर पाबंदी लगाई जाती है। खाने पीने पर पाबंदी, सनफे मकाबिल से मतलब जो है इस्तेसाल की मतलब पाबंदी और मतलब जो है ऐशो आराम की पाबंदी। सामिन इकराम, बंदाए हुक्म इलाही की वजह से पाबंदियां बगैर किसी खारिजी दबाव के अपने ऊपर आयद कर लेता है। इसकी निगरानी के लिए कोई पुलिस और CID का मतलब जो है आदमी मुकर्रर नहीं रखा जाता, बल्कि भूख और प्यास की शिद्दत को भी बर्दाश्त करता है। वो अपनी बीवी के साथ क़ज़ाए शहवत से रुक जाता है। सुबह की मीठी नींद जब रज़ाए इलाही में हायल होना चाहती है तो इसे भी वो मगलूब कर देता है। थका हुआ जिस्म जब आराम का तालिब होता है तो वो नमाज तरावी के लिए अल्लाह के हुजूर खड़ा हो जाता है और मुसलसल 1 माह ज़ब्त नफ्स की मतलब जो है तरबियत की वजह से बंदा अपनी आज़ादी खुद मुख्तारी को अल्लाह के आगे मतलब जो है सौंप कर तस्लीम कर लेता है कि सब कुछ तेरा है और तेरे मुताबिक मैं अपनी जिंदगी बसर करूंगा। सामिन इकराम, वो अल्लाह ही को अपना हाकिम आला तसव्वुर करता है। ये वो ट्रेनिंग है जिसके नतीजे में सिर्फ अल्लाह ही की इबादत इताअत करता रहता है। अल्लाह की मुकम्मल इताअत और बंदगी तकवे के बगैर नहीं हो सकती। तकवा कहते हैं डर को, तकवा कहते हैं खौफ को, और यही वो तकवा की सिफत पैदा करना ही माह सियाम का खास मकसद है। सामिन इकराम, फर्जियत रोजा के बाद मतलब जो है अल्लाह ताला फरमाता है लअल्लकुम तत्तकून, शायद कि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। तकवा किसी जाहिरी शक्ल वो सूरत का नाम नहीं है, बल्कि दिल की उस कैफियत का नाम है जो बंदा खौफ इलाही की वजह से अल्लाह की नाफरमानी से बचने लगता है और खैर और भलाई की तरफ लपकने लग जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल की तरफ इशारा करते हुए फरमाया तकवा हा होना हा होना हा होना, यानी तकवा यहाँ है। उसका इशारा उन्होंने कल्ब की तरफ फरमाया। फामिन सामिन इकराम, कल्ब बीमार है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया पूरा जिस्म बीमार रहेगा और अगर कल्ब पाक रहे तो सारे अमाल दुरुस्त रहेंगे। माह सियाम कुलूब की ततहीर करता है ताकि बंदा मोमिन अपनी पाकीज़ा फितरत को मजबूत और मुस्तहकम बना सके। सामिन इकराम, कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, तर्जुमा कुछ इस तरह है, और नफ्स इंसानी की इस जात की कसम जिसने इसे हमवार किया फिर इसकी बदी और इसकी परहेजगारी इस पर इल्हाम कर दी, यकीनन फलाह पा गया वो जिसने इसे नफ्स का तस्किया किया और नामुराद हुआ वो जिसने इसको दबा दिया है।
सामिन इकराम, माह सियाम अहले ईमान की तरबियत और तज़किये का महीना है। ये बंदा मोमिन की शख्सियत को संवारना और नशोनुमा देता है। मुसलसिल एक महीने यानी 720 घंटे का ये तरबियती कोर्स अगर हमारी शख्सियत की तामीर न कर सके और हमारे अंदर तकवे की सिफत और खुदाए वाहिद की इताअत और बंदगी का जज्बा और ज़ब्त नफ्स की ताकत को जो है पैदा न कर सके, तो हमारी मिसाल उस चट्टान की सी जो है जो माहे 12 में भी मतलब जो है सरसब्ज और शादाबी से महरूम रहती है। ऐसे लोगों के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया वही है कि कितने ही रोजेदार ऐसे हैं जिन्हें सिवाय रोजे से कुछ मतलब जो है भूख प्यास के कुछ हासिल नहीं होता, और बहुत सारे रात को जागने वाले ऐसे हैं जिन्हें सिवाय रत जुगे के कुछ भी हासिल नहीं होता। सामिन इकराम, ये माह शवाल मुझे और आपको बार बार इशारा करता है कि मैं और आप इस सिलसिले में गौर करें, इस सिलसिले में तदब्बुर करें और इसमें मतलब जो है गौर व फिक्र करते हुए अपने बारे में मालूमात हासिल करें कि मैंने और आपने इस रमजान के महीने में क्या हासिल किया था, किस मकसद और किस प्लान के साथ इसमें मतलब जो है दाखिला ले लिया था, और इस दाखिले के बाद हमने क्या कोशिशें की थी और इन कोशिशों के बाद मुझे और आपको क्या मुयसर आया। ये वो चीजें हैं जो मुझे और आपको सोचने पर मजबूर करती है। बुरी आदतें इंसान की तरक्की में रुकावट का बायस बन जाती है। हर इंसान की जिंदगी में कुछ ना कुछ ऐसी आदतें जरूर होती हैं जो इसकी रूहानी, अखलाकी और ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाती रहती है, जैसे मोबाइल या सोशल मीडिया की लत हो जाना, झूठ बोलना, गीबत करना, चुगली करना, वक्त का जिया करना, नमाजों में सुस्ती करना, गुस्सा और मतलब जो है तलखी इख्तियार करना, फजूल खर्ची करना। ये आदतें आहिस्ता आहिस्ता इंसान के दिल को सख्त कर देती है और अल्लाह से दूर कर देती है। इस बात को मुझे और आपको सोचना चाहिए, क्या ये रमजान का महीना मुझे और आपको इससे मतलब जो है परहेज करने में मुझे और आपको क्या मतलब जो है इससे दूर ले गया है? क्या मेरे और आपके अंदर से ये चीजें मतलब जो है इख्तिताम पे पहुंची? क्या मेरे और आपके अंदर से वो तमाम चीजें मतलब जो है हट गई? ये वो सवाल है जो मुझे और आपको ये रमजान का महीना सोचने पर मजबूर करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई रोजेदार की हालत में हो तो तुम्हें गाली दे तो शोर न करे, और अगर कोई इससे लड़े या गाली दे तो कह दे कि भाई मैं रोजे से हूँ। ये वो तरबियत थी जो रमजान में मुझे और आपको दी गई, और ये वो तरबियत है जिसके जरिए से इंसानों को बुरी आदतों को छोड़ने में इंसानों के लिए मतलब जो है कारामद साबित हो सकती थी। क्या हमने इसको इख्तियार किया? क्या इसके जरिए से हमने मतलब जो है वो चीज हासिल की? ये वो सवाल है जो मुझे और आपको बार बार ये शवाल का महीना पूछ रहा है। सामिन इकराम, बुरी आदतों को तोड़ने का मुस्तकिल हल ये है कि रमजान सिर्फ आगाज है, असल कामयाबी तब है जब ये बेहतरी रमजान के बाद भी बरकरार रहे। इसके लिए मुझे और आपको इक़दामात जो करने चाहिए वो ये है कि रमजान में जो आदतें छोड़ी गई थी इसका मुतबादिल अपनाना शर्त अव्वल है। यानी सोशल मीडिया को हमने बिल्कुल छोड़ दिया था, मोबाइल का इस्तेमाल हमने कम कर दिया था, जबान में मतलब जो है बुरी आदतों को हमने कम कर दिया था, चाहे वो तजस्सुस की शक्ल में हो, चाहे वो गीबत की शक्ल में हो, चाहे वो चुगली की शक्ल में हो, चाहे वो गालम गलोज और झगड़े की शक्ल में हो, उसको हमने कम कर दिया था। तो उसको ही बरकरार रखना वक्त का तकाजा है जो मुझे और आपको ट्रेनिंग याफ्ता मतलब जो है साबित करता है। सामिन इकराम, अच्छे दोस्तों की सोहबत भी इख्तियार करना जरूरी है, क्योंकि इसके जरिए से जो रमजान का महीना जो माहौल क्रिएट किया था और वो माहौल मतलब जो है बना दिया था जिसके नतीजे में नेकियां करना आसान हो जाता है, इसी तरह अच्छे दोस्तों की सोहबत इंसानों को अच्छे माहौल में मतलब जो है बेदारी पैदा कराती है और उसे करीब ले जाती है। रमजान अल्लाह की तरफ से दिया हुआ वो रूहानी ब्रेक है जो हमें रुकने, सोचने, संभलने का मौका देता है। अगर हम इस महीने को दिल से जिए तो ये महीना हमारी जिंदगी से कई बुरी आदतों का खात्मा कर सकता है और हमें एक बेहतर इंसान बना सकता है। सामिन इकराम, यकीनन मुझे और आपको इस पर सोचना चाहिए, क्योंकि माशरे के अंदर मैं और आप देखते हैं कि इंसान यकसानियत मतलब जो है जिंदगी से बिल्कुल मतलब जो है वो उसी से गुजरता हुआ मुझे और आपको नजर आता है। और रमजान मुबारक मेरे और आपकी वो यकसानियत को तोड़ने वाला, ब्रेक करने वाला वो महीना है जो मेरे और आपके अंदर मतलब जो है साया फगन होता है। सामिन इकराम, इंसानी फितरत ये है कि वो रोजमर्रा के एक जैसे मामूलात से थक जाता है, जिंदगी
जिंदगी की एक सारी इंसान को मतलब जो है रूहानी, जिस्मानी और फिक्री तौर पर सुस्त और बेजान बना देती है। ऐसे में रमजान मुबारक की आमद इंसानों को एक ऐसा महीना मुयस्सर करती है जो जिंदगी में तब्दीली, ताजगी और तजदीद अहद लेकर आता है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बकरा आयत नंबर 183 में यूं इरशाद फरमाया, तर्जुमा कुछ इस तरह है कि ए ईमान लाने वालों, तुम पर रोजे फर्ज किए गए जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तो ये वो आयत है जो मुझे और आपको सोचने पर मजबूर करती है कि वो मुत्तकीपन, वो तकवे वालापन, वो खौफ वालापन, वो अल्लाह की रजायत वाला मतलब जो है पन मेरे और आपके अंदर पैदा इस रमजान ने किया या नहीं किया। ये वो सोच है, ये वो तदब्बर है जो बार बार मुझे और आपको उकसा रही है कि सोचो, गौर व फिक्र करो और आगे बढ़ने की कोशिशें करो। सामने कराम, रमजान के मतलब जो है इस मतलब जो है दरमियान में मुझे और आपको सोचना चाहिए कि सोने जागने के औकात बदल गए हैं कि नहीं बदल गए हैं, खाने पीने के मामलात बदल गए हैं कि ना बदल गए हैं, मस्जिद से जो ताल्लुकात मेरा और आपका जो कायम हो गया था, क्या मतलब जो है वो बड़ा हुआ है या फिर मतलब जो है उसमें कमी वाक़ हो गई है, कुरान से मोहब्बत में इजाफा हुआ है या नहीं इजाफा हुआ है, इबादत की जो कसरत मेरे और आप में इस रमजान के महीने में इख्तियार की गई थी, क्या वो कसरत मतलब जो है बाकी है या खत्म हो गई है। ये वो सोच है जो मुझे और आपको बार बार बेदारी चाहती है। सामने कराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब रमजान आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को कैद कर दिया जाता है। ये मतलब जो है चीज मुझे और आपको बार बार कहती है कि रमजान एक ऐसा माहौल पैदा करता है जिसमें इंसान को नेकी की तरफ बढ़ने में आसानी हो जाती है। तो वैसे ही माहौल को मतलब जो है साजगार करना इन 11 महीनों में मेरा और आपका काम है। वो काम है जो इंसानों की यही सोच के साथ, यही तब्दीली के साथ, यही ट्रेनिंग के साथ, यही तरबियत के साथ अगर इंसान मतलब जो है उसको इन 11 महीनों में राइज कर दे तो फिर वही माहौल इंसानों के दरमियान वो राइज होता रहेगा और फिर मतलब जो है उसके लिए आसानियां बहम पहुंचाई जाती रहेंगी। सामने इकराम, मुहासिबा मतलब जो है दरअसल एक ऐसी इस्लामी इस्तिलाह है जिसके जरिए से इंसानों को सोचने समझने पर राग़िब कर देता है। कुरान मजीद के अंदर सूरह हशर आयत नंबर 18 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ऐ ईमान लाने वालों, अल्लाह से डरो और हर शख्स ये देखे कि इसने कल के लिए क्या भेजा है। सामने इकराम, ये आयत मुहासिबे की वाज़ेह दावत देती है कि हर शख्स को अपनी जिंदगी का तज्जिया करते रहना चाहिए और मतलब जो है इस पर जायजा लेते रहना चाहिए कि मेरा आज का दिन कल से बेहतर है या नहीं बेहतर है, आने वाला मतलब जो है मेरे अमाल इससे बेहतर हैं या नहीं बेहतर हैं। यही वो सोचे और मुहासिबा है जो इंसानों को एक अक्लमंद और एक अशरफुल मखलूक बनने पर मजबूर कर देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आकिल वो शख्स है जो अपने नफ्स का मुहासिबा करे और मौत के बाद के लिए अमल करे, और नादान वो है जो ख्वाहिशात के पीछे चलता रहे और फिर अल्लाह से उम्मीदें रखता रहे। सामने इकराम, ये हदीस बताती है कि अक्लमंद वही है जो रोजाना अपना हिसाब लेता रहे। आइम्मा कराम के अक़वाल की तरफ चलें तो वहां एक कौल मुझे और आपको यूं भी मिलता है कि जो शख्स रोजाना अपना मुहासिबा न करे वो हम में से नहीं है। और हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का मतलब जो है एक कौल भी बड़ा मशहूर है कि जिसमें वो फरमाते हैं कि आज का दिन कल के लिए आईना है, यानी आज के अमल से इंसान को कल की इस्लाह का मौका मिल जाता है। सामीन इकराम, इन बातों को सामने रखने के बाद आपके और मेरे जहनों में सवाल बेदार होता है, आखिर मुहासिबा क्यों जरूरी है, आखिर मतलब जो है जायजा क्यों जरूरी है। सामीन इकराम, जायजा गुनाहों की पहचान करवाता है, इंसान को अंदाजा मतलब जो है करवाता है कि वो कहाँ अल्लाह के अहकाम की नाफरमानी कर रहा है, इसलिए मुहासिबा जरूरी है। मुहासिबे के नतीजे में तौबा और इस्लाह की तरफ रग़बत बढ़ जाती है। जब अपनी गलतियों का इदराक होता है तो इंसान अल्लाह से माफी मांग सकता है और बेहतरी की तरफ माइल हो सकता है। मुहासिबा जिंदगी को मकसद मतलब जो है मुहैया कर देता है। मुहासिबा इंसान को गफलत से निकाल देता है और मकसद जिंदगी की याद दिलाता है। सामने इकराम, इसके लिए मुझे और आपको अमली तौर पर कुछ मतलब जो है काम करने की जरूरत है। उसी के नतीजे ही में मैं और आप सही मानों में इस मतलब जो है माह में अपना तज्जिया कर सकते हैं, अपना मुहासिबा कर सकते हैं और इसके जरिए से अपनी मतलब जो है खैर ख्वाही का सामान पैदा कर सकते हैं। उसके लिए
کرنے والے کام کیا ہیں؟ سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم اپنے مطلب جو ہے ان نمازوں کا جائزہ لے لیں جو نمازیں رمضان کے مہینے میں نے اور آپ نے عبادتوں کی شکل میں اس کی ادائیگی کی تھی، کہیں تراوی کی شکل میں، کہیں قیام اللیل کی شکل میں، کہیں تہجد کی شکل میں، اور کہیں مطلب جو ہے ہر نماز کے بعد نوافل کی شکل میں ہم نے کثیر تعداد میں اس کی ادائیگی کی تھی۔ اب مطلب جو ہے اس مہینے میں مجھے اور آپ کو اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ آیا یہ نمازوں کی ایک کثرت صرف رمضان کے مہینے میں تھی یا رمضان سے ہٹ کر بھی ہم نے اس کو اپنا معمول بنا لیا ہے؟ کیونکہ مطلب جو ہے سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ جن اشخاص کو 21 سے 30 دن تک کسی تربیت گاہ سے گزارا جائے تو وہ اس کا وہ عادی بن جاتا ہے، یہی وہ میعاد ہے جس کا پر غور کر کے دیکھا جائے تو 30 دن سیم مطلب جو ہے چیزوں سے ہم مطلب جو ہے گزرے۔ کیا یہ ہماری معمولات زندگی کا حصہ بن گئی ہے؟ کیا تبدیلی کا باعث بنی ہے؟ جو سائنسدانوں کی اس مطلب جو ہے تحقیق کے ساتھ 21 سے 30 دن کی مطلب جو ہے تربیت انسانوں کو تبدیل کر دیتی ہے، مجھے اور آپ کو سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ اگر ہم نے اس میں تبدیلی نہیں پائی تو کرنے کے کام یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو نوافل میں کثرت کرنی چاہیے، اسی طرح کا مطلب جو ہے رویہ اختیار کرنا چاہیے، اسی طرح کی مطلب جو ہے عبادات کو اپنا مشغول بنانا چاہیے تاکہ مطلب جو ہے ان معمولات زندگی کے ساتھ ہم اللہ کے قرب کو تلاش کر سکے۔ دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ جو رمضان کا مہینہ روزے کے ذریعے سے میرے اور آپ کے اندر تقوی اور رجوع اللہ پیدا کراتا ہے تو اس کو مطلب جو ہے برقرار رکھنے کے لیے مجھے اور آپ کو مختلف نفیل روزوں کی مطلب جو ہے جو تلقین جو اس سال بھر کے 11 مہینوں میں کی گئی ہے ان نفیل روزوں کا مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو معمول بنا لینا چاہیے۔ اس میں مطلب جو ہے جمعرات اور پیر کا روزہ بھی ہے، اس میں مہینے کے 3 روزے بھی مطلب جو ہے اس میں شامل ہیں، اسی طرح مختلف ایام میں چاہے وہ عاشورہ کا روزہ ہو یا مطلب جو ہے شعبان کے روزے ہوں یا مطلب جو ہے ہمارے مختلف مطلب جو ہے جو روزے ہیں ان روزوں کا مطلب جو ہے اعادہ کرتے رہنا چاہیے اور اسے معمول بنا لینا چاہیے تاکہ اس کے ذریعے سے وہ روٹین اور وہ جو روح مجھے اور آپ کو تقوی فراہم کرتی ہے، رجوع اللہ فراہم کرتی ہے، وہ برقرار رہ سکے۔ تیسرا کام مجھے اور آپ کو یہ کرنا ہے کہ رمضان مواسات کا مہینہ تھا، اس کے ذریعے سے انفاق، خیرات، صدقات اور خدمت خلق کی بھرپور مطلب جو ہے ٹریننگ مجھے اور آپ کو دی گئی۔ تو اس ٹریننگ کو حاصل کرتے ہوئے مجھے اور آپ کو ان 11 مہینوں میں بھی صدقات و خیرات اور انفاق کا مطلب جو ہے معمول اپنا بنا لینا چاہیے اور اپنی جیبوں کو اور اپنے ہاتھوں کو مطلب جو ہے کھول کر اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہنا چاہیے تاکہ اسی کے نتیجے میں وہ جو تبدیلی میرے اور آپ کے اندر اس رمضان کے مہینے میں آئی تھی اس میں ترقی ہوتی ہوئی چلی جائے گی اور اسی کے نتیجے میں اللہ کے قریب ہونے میں مجھے اور آپ کو آسانی میسر آئے گی۔ چوتھا کام مجھے اور آپ کو جو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ رمضان قرآن کا مہینہ تھا اور یہ رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کا نزول ہوا تھا۔ یہی قرآن کے مہینے میں میں نے اور آپ نے سماعت قرآنوں کے ذریعے سے اور پھر اس کی مطلب جو ہے تلاوت کے ذریعے سے، اس کے مختلف معنی اور مطالب کے ذریعے سے، اس کی تجوید کے ذریعے سے، اس کے مختلف تفاسیر کے ذریعے سے مختلف انداز میں قرآن کو پڑھنے کا سلیقہ ہم نے سیکھا تھا اور اس کے ذریعے سے ہم نے مطلب جو ہے اس کے قریب مطلب جو ہے قربت ہم نے حاصل کی تھی۔ تو معمولات زندگی کے اندر مجھے اور آپ کو جو کرنے کے کام ہے اس قرآن کو غلافوں میں لپیٹ کر ٹاقوں میں سجانا نہیں ہے بلکہ اس کو اسی طرح کھلا رکھ کر روزانہ کا معمول بنا لینا اور اس میں جہاں جہاں مطلب جو ہے ہم پہنچ گئے تھے اس سے آگے بڑھ کر تدبر کرنے اور اس کی معلومات میں اضافہ کرنے اور اس کی مطلب جو ہے نقص کو جو مطلب جو ہے جوڑ کر صحیح طریقے سے اسے مزین کرنے کی کوشش ہے، یہ وہ کام ہے جو مجھے اور آپ کو کرتے رہنا چاہیے۔ یہ وہ ترقی انسان کے ذہنوں کو کھول دیتی ہے، اللہ کے قریب لے جاتی ہے، ایمانوں میں استقامت پیدا کراتی ہے اور پھر جنت کے انعام کو حاصل کرنے میں آسانی فراہم کرتی ہے۔ پانچواں کام یہ ہے کہ اپنے معمولات زندگی میں تبدیلی مطلب جو ہے جو واقع ہو گئی تھی جس کے نتیجے میں ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا زندگی کے پورے مطلب جو ہے اس رمضان کے مہینے میں غور کر کے دیکھیں کہ 24 گھنٹوں کے اندر عبادتیں بھی ہو رہی تھی، تلاوت بھی ہو رہی تھی، نمازیں بھی ادا کی جا رہی تھی، قرآن کی تلاوت بھی ہو رہی تھی، ساتھ میں مطلب جو ہے ہم لوگ پکوان بھی مطلب جو ہے کثیر تعداد میں کر رہے تھے اور مطلب جو ہے ملانے کا مطلب جو ہے موقع بھی مطلب جو ہے فراہم کر رہے تھے، افطاریوں کا مطلب جو ہے ایک دوسرے کو دینے دلانے کا مطلب جو ہے اہتمام بھی کیا جا رہا تھا اور افطاریاں کھلائی بھی جا رہی تھی۔ ان تمام حالات میں ہم ان معمولات زندگی میں جو فرق واقع ہو گیا تھا وہی تبدیلی کی شیڈول کو ہم اپنی زندگیوں میں نافذ کرنا یہ وقت کی تبدیلی کا مطلب جو ہے تقاضا ہے اور میرے اور آپ کے لیے جائزے کا
तकाजा है कि इसी मामूल को अगर अपना लें तो कामयाबी के दहाने पर पहुंच जाएंगे। आखिरी काम जो मुझे और आपको करना है वो ये है कि रमजान का महीना मुझे और आपको सहरी के वक्त में जगा कर तहज्जुद के लिए बेदार कर देता है। वो वक्त है जब अल्लाह रब्बुल आलमीन सातवें आसमान से नीचे जमीन की तरफ उतर आता है और वहां पुकार पुकार कर लोगों से कहता है कि कौन है जो मुझसे मांगे मैं उसे अता कर दूं। ये वो वक्त है जहां इंसानों को उठने की जरूरत है। वो मामूलात जिंदगी के अंदर हमने पूरा एक महीना जो है सहर किया और जो है उठकर अपने आप को तैयारी में जो है मशगूल रहे। तो यही मामूल को अपनाते हुए तहज्जुद का एहतमाम करना, अल्लाह से मांगना जरूरी है, इसलिए कि इस अकामत दीन के क़याम के लिए मुझे और आपको बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। अल्लाह की रहनुमाई की ज़रूरत होती है, अल्लाह के जो है अपने नजर इनायत की ज़रूरत होती है। इनके लिए ज़रूरत इस बात की है कि हम अल्लाह के पास मांगने वाला वो सलीका सीखने के लिए तहज्जुद के क़याम का एहतमाम करें और इसमें जो है वो बेदार होकर उस मामूलाती ज़िंदगी में तब्दीली जो है पैदा करने की कोशिश करें। सामईन इकराम, इन तमाम बातों को सामने रखने के बाद जो रमज़ान का जो पैगाम था उस पैगाम की तरफ आए तो रमज़ान का पैगाम यही है कि तक़वा पैदा किया जाए, रुजू इल्लाह के अंदर जो है पैदा किया जाए और जो है इबादत में कसरत की जाए, अपनी इस्लाह का सामान किया जाए और मवासात का सामान किया जाए। ये वो 5 जो है मदें थी जो मेरे और आपके लिए तब्दीली की जो है पैदा करने के लिए ट्रेनिंग की शक्ल में रमज़ान मुबारक मेरे और आप पर साया फगन होता रहा है और हुआ है और होता रहेगा। अगर जिंदगी बाकी रही तो इन तमाम हालात में तब्दीली शर्त अव्वल है। सोचिए, गौर व फिक्र कीजिए, अपना मुहासिबा कीजिए। किसी के ठेलने से, किसी के सुनाने से, किसी के बोलने से कोई तब्दीली वाक़ई नहीं होती, सिर्फ इयादा होता है। ये सिर्फ जो है उसको जो है दोहराया जाता है, उसको नसीहतन बयान किया जाता है। तब्दीली उस वक्त पैदा होती है जब दिल के अंदर से उसकी आवाज निकले और वो तब्दीली के लिए तैयार हो जाए और खुद जो है अपनी इस्लाह कर ले, तो फिर इंसान की जिंदगी जो है बदल कर रह जाती है। इस तब्दीली के नतीजे में जो हासिल होगा वो है वो जन्नत का इनाम, वो ऐसी जन्नत जो किसी आंख ने नहीं देखा, जो किसी कान ने नहीं सुना, जो किसी नाक ने नहीं सूंघा, न किसी जबान ने उसे बयान किया और न किसी जहन ने उसका तसव्वुर किया है। ऐसी बेशबहा जन्नत मेरे और आपके लिए तैयार की गई है। क्या वो जन्नत में और आप चाहते हैं? अगर चाहते हैं तो रमजान की जो ट्रेनिंग है उसको इन 11 महीनों में उसे मेंटेन करने की कोशिश करें और इसके जरिए से अपनी तब्दीली को जो है इस्तकामत के साथ उसमें जो है रोज बरोज तरक्की करते हुए चले जाएं। यही मेरे और आपका सवाल का महीने का हासिल है जो मुझे और आपको बार बार पुकार कर तब्दीली चाहता है और उस पर एहतसाब चाहता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि मुझे और आपको सोचने, समझने, गौर व फिक्र करने और इस पर तदब्बुर करने और अपनी इस्लाह का सामान करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।